बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं आप तक न्यूज़ और मैं हूं मियां नवाज करीमी। सबसे पहले खबर शामिल करते हैं दुबई से। यूएई में मुलाजमत के ख्वाहिशमंद ख़वातीन व हज़रात के लिए एक अच्छी खबर। दुबई पाकिस्तान कौंसल खाने में नौकरी की तलाश में मुआवनत के खसूसी सेशन का आगाज़ किया जा रहा है। दुबई से कदीर गनी की रिपोर्ट। यूएई में मुलाजिमत के ख्वाहिशमंद ख़वातीन व हज़रात के लिए एक अच्छी खबर। दुबई पाकिस्तान कौंसल खाने में नौकरी की तलाश में मुआवनत के तरबियती सेशन का एहतमाम किया जा रहा है, जो कि हर महीने पहले और तीसरे जुमे को पाकिस्तान कौंसल खाना दुबई और इतवार को पाकिस्तान सोशल सेंटर शारजा में होगा। इस ज़मन में पहला सेशन जुमा 4 नवंबर को दोपहर 2:30 बजे से शाम 4 बजे तक होगा, जिसमें नौकरी के मुतलाशी अफराद को नौकरी की तलाश के बारे में आगाह किया जाएगा। इस तरबियती सेशन का एहतमाम पाकिस्तानी कौंसल खाना दुबई ने ग्लोबल यूथ फोरम के ताउन से किया है, जिसमें फराज अहमद सिद्दीकी और शफीकुर रहमान भट्टी उम्मीदवारों को तरबियत देंगे। इस सेशन में दाखिला बिल्कुल फ्री होगा। कदीर गनी, आप तक न्यूज़, दुबई। खबर शामिल करते हैं कसूर से। डीपीओ कसूर सैयद इमरान करामत बुखारी की खसूसी हदायत पर एसएचओ थाना सदर कसूर मियां जसीम अहमद की भरपूर कार्रवाई। मुतअद्दिद संगीन वारदातों में मुलव्वस शोएब उर्फ शोएबी डकैत गैंग का सरगना साथी समेत गिरफ्तार कर लिया। तफसीलात इस रिपोर्ट में। एसएचओ थाना सदर मियां जसीम अहमद की निगरानी में सब इंस्पेक्टर महर इशफाक ने कार्रवाई करते हुए राजधानी की मुतअद्दिद संगीन वारदातों में मुलव्वस शोएब उर्फ शोएबी डकैत गैंग के सरगना को साथी समेत गिरफ्तार कर लिया। मुलजमान के कब्जा से नकदी 3 लाख रुपए, 2 मोटरसाइकिलें, 4 किलोग्राम चर्स और असलाह बरामद कर लिया। मुलजमान मोटरसाइकिल पर सवार होकर राहगीरों से असलाह के जोर पर नकदी, मोबाइल फोन और मोटरसाइकिलें छीनने की वारदातें करते थे। राजधानी की वारदातों के अलावा कसूर के गिरदो नवाह में मंशियात का मकरूह धंधा भी करते थे। मुलजमान ने दौरान तफ्तीश 10 से ज्यादा संगीन वारदातों का इंकशाफ किया है। पकड़े गए मुलजमान से मजीद तफ्तीश जारी है। डीपीओ कसूर सैयद इमरान करामत बुखारी ने अच्छी कारकर्दगी पर एसएचओ मियां जसीम अहमद और सब इंस्पेक्टर महर इशफाक को शाबाश दी। घोटकी से खबर शामिल करते हैं। मच्छर कॉलोनी में 2 सिंधी इंजीनियर इसहाक पनहोर और जवेद सिंधी को बच्चे अगवा करने के इल्जाम में मुबैना तौर पर शदीद तशद्दुद करने के बाद कत्ल कर दिया गया। सिंध भर में एहतजाजी मुजाहरे और धरनों का सिलसिला जारी है। तफसीलात इरफान एराइन की इस रिपोर्ट में। गुज़िश्ता रोज कराची मच्छर कॉलोनी में अफगानियों ने तशद्दुद के दौरान नौजवान को कत्ल कर दिया, जिसकी वजह से सिंध के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी मुजाहरों और धरनों का सिलसिला शुरू हो गया। इसी तरह घोटकी में भी प्रेस क्लब के बाहर सियासी और समाजी कारकुनों ने घोटकी प्रेस क्लब के सामने एहतजाज किया। घोटकी की सियासी समाजी तंजीमों ने मुजाहरे के दौरान जस्कम जसाफ और जिला घोटकी की सियासी समाजी तंजीमों की तरफ से अफगानियों के खिलाफ सख्त नारेबाजी की गई। इस मौका पर रशीद सिंधी, महबूब घोटकू, नसरुल्लाह कलादी, एहसान कलादी, वहाब सत्तू, अब्दुल लतीफ मेरानी और अतर शाह ने इस वाकया की पुरजोर मजम्मत की और कहा कि सिंध में गैर कानूनी तरीकों से रहने वाले अफगानियों को निकाला जाए। कराची में 2 नौजवान सिंधियों को बेगुनाह कत्ल करने पर मुलजमान को गिरफ्तार करके इन्हें फांसी पर लटकाया जाए। सिंधियों के साथ इंसाफ किया जाए। इनका मजीद कहना था कि अगर नौजवानों के कातलों को वक्त पर गिरफ्तार न किया गया तो पूरे सिंध के छोटे बड़े शहरों में एहतजाज का दायरा वसी कर दिया जाएगा। कैमरामैन सफीउल्लाह के साथ इरफान अराई, आप तक न्यूज़, घोटकी। रुख करते हैं रायविंड की जानब। रायविंड मांगा रोड पर निजी फैक्ट्री में सिलेंडर धमाका, 2 वर्कर जाँ बहक होने वालों की शिनाख्त इसहाक हुसैन और हाफिज इजाज अहमद के नाम से हुई। दोनों वर्कर फैक्ट्री में गैस वेल्डर थे और जेलम के रहायशी थे। रेस्क्यू टीम ने मौका पर पहुंचकर दोनों नाशों को मकामी अस्पताल में मुंतकिल कर दिया। एक और खबर शामिल करते हैं कसूर से। राजा होटल के मालिक रियाज अहमद राजा के पोते और महबूब राजा के बेटे मोहम्मद हुसैन की 7वीं सालगिरह का केक काटा गया। तकरीब इंतहाई सादगी से मनाई गई। तफसीलात इस रिपोर्ट में। मोहम्मद हुसैन की सालगिरह की तकरीब लहद साईं दरबार के गद्दी नशीं बाबा रमजान उर्फ काके के डेरे पर हुई। सालगिरह के मौका पर चेयरमैन आप तक न्यूज़ मियां नवाज करीमी, राजा होटल के मालिक रियाज अहमद राजा, बाबा रमजान उर्फ काका, गुलाम मुस्तफा उर्फ मूसा पहलवान व दीगर ने शिरकत की। मुल्क में अफरा तफरी, बढ़ती हुई महंगाई व दीगर हालात के पेश नजर महबूब राजा के साहबजादे मोहम्मद हुसैन की सालगिरह का केक इंतहाई सादगी से काटा गया। ऊपर देख ऊपर।
چیئرمین آپ تک نیوز میاں نواز کریمی نے ریاض احمد راجہ کے پوتے محمد حسین کی 7ویں سالگرہ پر مبارکباد پیش کرتے ہوئے دراز عمر اور صحت یابی کے لیے دعا کی۔ آخر میں بابا رمضان عرف کاکے نے میاں نواز کریمی اور باقی دوستوں کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ آپ نے میرے توتے کی سالگرہ پر آ کر میرا مان بڑھایا ہے۔ جاپان کی معروف کاروباری شخصیت حاجی محمد یوسف کی آپ تک نیوز آفس میں آمد۔ آپ تک نیوز کے مختلف ڈپارٹمنٹ کا وزٹ کیا اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ حاجی محمد یوسف نے کہا، جاپان میں بھی آپ تک نیوز کو دیکھتا ہوں اور بہت سے چینل سے بہتر پایا ہے۔ آپ تک نیوز کا خبرنامہ انتہائی موثر ہے۔ آپ تک نیوز کے پروگرامز بھی بہت اچھے ہوتے ہیں، لیکن پروگرام پھر نہ کہنا کے میزبان قصور کے ننھے تجزیہ کار میاں شعبان نواز نے جو انٹرویو ڈپٹی کمشنر قصور فیاض احمد موہل کا کیا تھا، وہ انتہائی دل فریب تھا۔ آج آپ تک نیوز آفس کا وزٹ کیا ہے تو معلوم ہوا ہے کہ یہ ماشاءاللہ نیشنل چینلز کے معیار کے عین مطابق ہے۔ حاجی محمد یوسف نے ڈائریکٹر نیوز کے کام کو سراہتے ہوئے کہا کہ انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب بچے بچے کی زبان پر ہوگا آپ تک نیوز، آپ تک نیوز، آپ تک نیوز۔ رخ کرتے ہیں کندیاں کی جانب۔ آل پاکستان ڈرائیورز ویلفیئر ایسوسی ایشن کندیاں پشاور زون کی ایک اہم میٹنگ لوکو شیڈ کندیاں میں ہوئی۔ میٹنگ کے بارے میں آگاہ کریں گے عطا اللہ شاہین۔ آل پاکستان ڈرائیور ویلفیئر ایسوسی ایشن کندیاں پشاور زون کی ایک اہم میٹنگ لوکو شیڈ کندیاں میں ہوئی، جس میں مرکزی قیادت کی مشاورت سے لوکل رننگ سٹاف کے چند اہم مطالبات پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ اس موقع پر صدر رننگ سٹاف حامد نواز کھٹک، جنرل سیکرٹری تعاون قریشی، چیئرمین محمد ایوب، ڈپٹی چیئرمین عبدالوحید ملک، سیکرٹری انفارمیشن فیصل صدیق، لیگل ایڈوائزر طارق اقبال اور ملک شیر افضل کنی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ تمام رننگ سٹاف مکمل طور پر اپنی مرکزی قیادت کے ساتھ ہے اور کسی بھی قربانی سے دریغ نہیں کیا جائے گا۔ مقررین نے کہا کہ لوکل رننگ سٹاف کی اپگریڈیشن، مائلیج الاؤنس، آپریٹنگ الاؤنس اور ٹیکنیکل الاؤنس کے حصول کے لیے پرزور تحریک کا آغاز کیا جائے گا اور رننگ سٹاف اپنی مرکزی قیادت کے ساتھ مل کر اپنے حقوق کے تحفظ کی جنگ لڑتے رہیں گے۔ پھول نگر کے نا جلے کی میں با اثر قبضہ گروپ نے حکومتی پابندیوں کے باوجود علی ٹاؤن کے نام پر غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی بنا ڈالی۔ غریب اور سادہ لو دیہاتیوں کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنا شروع کر دیا۔ اہل علاقہ کا ڈپٹی کمشنر قصور فیاض احمد موہل سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ پھول نگر کے نواحی گاؤں جلے کی کے بااثر قبضہ مافیا گروہ کے ممبران مرزا ولد سجاول، وقاص علی ولد مختار احمد، ابراہیم ولد ہیمی، مظفر اقبال ولد بوٹا کمبو اور رمضان عرف جانی وغیرہ نے حکومتی پابندی کے باوجود جلے کی 38 کنال اور 5 مرلے زرعی اراضی مشترکہ کھاتہ میں سے 10 کنال 19 مرلے غیر قانونی طور پر زبردستی علی ٹاؤن کے نام پر جعلی ہاؤسنگ اسکیم نکال کر سادہ لو دیہاتیوں کو دونوں ہاتھوں سے لوٹنا شروع کر رکھا ہے، جبکہ سادہ لو دیہاتیوں کو بکنگ کے نام پر جانسا دے کر بوگس رسیدیں جاری کر کے لاکھوں روپے کی رقم بٹور رہے ہیں۔ گورنمنٹ آف پاکستان نے دیہات کی زرعی زمینوں کو ہاؤسنگ اسکیموں میں تبدیل کر کے فروخت کرنے میں پابندی لگا رکھی ہے۔ مذکورہ اراضی 38 کنال اور 5 مرلے زرعی اراضی مشترکہ کھاتہ ہے، جس میں سے 10 کنال 19 مرلے بغیر کسی تقسیم اور منظوری کے جعلی ہاؤسنگ اسکیم علی ٹاؤن کے نام سے قائم کر دی گئی، جس پر 1 درجن سے زائد بڑے بڑے درخت بھی تھے، جنہیں فراڈیوں نے بغیر قانونی اجازت نامے کے کاٹ کر فروخت کر دیا۔ مقامی عوامی اور سماجی کاروباری حلقوں نے صوبائی وزیر ہاؤسنگ میاں اسلم اقبال، ڈپٹی کمشنر قصور فیاض احمد موہل اور اعلیٰ حکام اور مقامی تحصیل انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ مذکورہ غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیم کو فوری طور پر سیل کیا جائے، ورنہ گاؤں کے لوٹے پھٹے لوگ ملتان روڈ بلاک کر کے احتجاج کرنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آپ تک نیوز۔